अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं कुमैल, आप देख रहे हैं कुमैल स्पीक्स। आज मैं आपके सामने जिस टॉपिक पे बात करना चाहता हूं वो है 2023 के बाद का तुर्की। खबरें सामने आ रही हैं कि तैयब एर्दोगान के ये जो दोबारा इलेक्शन जीते हैं इसके बाद तुर्की जो है वो कुछ नए इक़दाम करना चाह रहा है। अच्छा, ये जो 2023 के बाद का तुर्की है ना, इससे पहले मैं आपको तुर्की का जो थोड़ा सा बैकग्राउंड है, जो उसकी तारीख है, वो मैं आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ। उसके बाद फिर इंशाल्लाह इस टॉपिक पे आते हैं कि ये अभी क्या होने जा रहा है। खिलाफत उस्मानिया या सल्तनत उस्मानिया, ऑटोमन एम्पायर, या फिर इसी तरीके से तुर्की में दौलत उस्मानिया, ये आपने नाम सुने होंगे। तो ये क्या थी, इसका पहले थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। आजकल जो आप एक ड्रामा देख रहे हैं, पीटीवी के ऊपर भी चल रहा है, तुर्किश ड्रामा है, अर्तगल गाजी, फिर उसके बाद अब ये जो कोरलोस उस्मान आ रहा है, ये ड्रामा भी बेसिकली बना हुआ है ऑटोमन एम्पायर यानी खिलाफत उस्मानिया या सल्तनत उस्मानिया के ऊपर बना हुआ है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि सल्तनत उस्मानिया क्या थी, कब ये कायम थी और कब तक कायम रही, और कितने इलाकों के ऊपर इसने मतलब इसका जो सल्तनत का जो था ना इलाका रकबा था, कितने रकबे के ऊपर इसने हुकूमत की है। तो अर्तगल गाजी जो है ना, उसने मतलब इसकी कोशिश की थी काई कबीले से जिनका ताल्लुक था, ड्रामा आप देख ही रहे हैं। तो इस खिलाफत की जो बुनियाद थी अर्तगल गाजी का जो बेटा उस्मान था उसने रखी थी, और ये 1517 ईस्वी में खिलाफत उस्मानी की बुनियाद रखी गई थी। आज का जो मौजूदा तुर्की है, उस वक़्त ये अनातालिया, यही नाम गालिबन उसका था, तो उस वक़्त उसको दारुल खिलाफा बनाकर सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी गई थी। फिर 1517 से लेकर 1924 तक ये खिलाफत जो है सल्तनत उस्मानिया ये कायम रही है। और इसका जो रकबा है वो मैं आपको बताता हूँ कि सल्तनत उस्मानिया जिसके हुक्मरान तुर्क थे, अपने उरूज के ज़माने में ये 16वीं से लेकर 17वीं सदी तक दुनिया के 3 बड़े आज़मों के ऊपर फैली हुई थी। जनूब में मशरक़ी यूरोप, मशरक़ वस्ता यानी ये जो अभी गल्फ़ कंट्रीज़ वगैरह हैं, और शुमाली अफ्रीका का बेशतर हिस्सा इसकी ज़ेर नगी था। इस अजीम सल्तनत की सरहदें मगरब में आबनाए जब्राल्टर, मशरक़ में बहिर कज़वीन और खलीज फ़ारिस, और शुमाल में ऑस्ट्रिया की सरहदों तक स्लोवाकिया, क्रीमिया, ये जो अभी आजकल यूक्रेन जिसे कहा जाता है, क्रीमिया पुराना इसका नाम था, ये जो रूस के साथ लड़ रहा है, यानी यूक्रेन से, और जनूब में सूडान, सोमालिया और यमन तक फैला हुआ था। ये इतनी बड़ी सल्तनत थी कि दुनिया के 3 बड़े-आज़मों के ऊपर इसकी हुकूमत कायम थी, जिसको कायम किया था अर्तगल गाजी के बेटे उस्मान ने, जिसके बारे में आप आजकल ड्रामे भी देख रहे हैं। फिर उसके बाद ये जो सल्तनत थी, इसको अपनी जो अंदरूनी गद्दारियां हैं और बैरूनी साजिशें और अंदरूनी जो गद्दारियां थी, उसकी वजह से ये अजीम जो सल्तनत थी, ये 1923 में ये जो हुकूमत है, सल्तनत है, इसका तख्ता पलट हुआ था। फिर उस वक्त स्विट्ज़रलैंड का जो एक शहर है ना, लौज़ान, वहाँ पे एक मुआहदा हुआ था। तो उस मुआहदे के बाद फिर खिलाफत उस्मानिया को तोड़ दिया गया था, और उसको तोड़ने के बाद तकरीबन 40 ममालिक उससे अलग हो गए थे। और उस वक्त जो अनातालिया था उसको आज का तुर्की का मतलब वो किया, और उसके बाद जो मौजूदा तुर्की है इसको एक सेकुलर स्टेट का हैसियत देकर मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने उस वक्त उस मुआहदे में दस्तखत किया और सेकुलर तुर्की की बुनियाद रखी गई थी। तो ये मुआहदा लौज़ान क्या है, इसका मैं थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। मुआहदा लौज़ान 24 जुलाई 1923 को स्विट्ज़रलैंड के शहर लौज़ान में जंग अजीम अव्वल के इत्तेहादियों और तुर्की के दरमियान तय पाया था। यानी जंग अजीम अव्वल जो थी, उस वक्त जो इत्तेहादी ममालिक का ग्रुप था, उसमें उनके और खिलाफत उस्मानिया के दरमियान जो मुआहदा तय पाया था स्विट्ज़रलैंड के अंदर 24 जुलाई 1923 को, उस मुआहदे को मुआहदा लौज़ान कहा जाता है। इस मुआहदे के तहत यूनान, बल्गारिया और तुर्की की सरहदें मुतय्यन की गईं, और कब्रस, इराक और शाम पर तुर्की का दावा ख़त्म करके आखिर ज़िक्र दोनों ममालिक की सरहदों का तयन किया गया। ये जो सऊदिया है ना, मौजूदा सऊदिया, उस वक्त ये तुर्की का ही हिस्सा था। शाम, मिस्र, इराक वगैरह सरहद ये भी उसी वक्त आज़ाद होकर अलग ममलिकत बनी थी। इस मुआहदे के तहत जमहूरिया तुर्की को आलमी सतह पर तस्लीम भी किया गया था। जमहूरिया भी है, लेकिन उस वक्त यानी ये सेकुलर जो स्टेट का जो दर्जा दिया गया था, ये मुआहदा लौज़ान के बाद दिया गया था। ठीक है, और ये जो मुआहदा लौज़ान है, इसमें मुआहदा क्या हुआ था वो भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। एक तो खिलाफत उस्मानिया को टुकड़े टुकड़े कर दिया गया। उसके बाद फिर जो तुर्की जो एक सेकुलर स्टेट बना भी थी कि तुर्कों के लिए एक अलग से मुल्क दिया गया, लेकिन उस मुल्क को मुकम्मल बाइख्तियार नहीं रखा गया था। उस वक्त जो कमाल अतातुर्क ने जिस मुल्क की बुनियाद रखी थी, उस मुल्क को खुद से अपने मुल्क के अंदर ही तेल और ऑयल, इस तरह की जो गैसेस वगैरह होती हैं, अपनी मादनियात को तलाश करना और उनको इस्तेमाल करने का जो हक था उनसे सल्ब कर लिया गया था। एक ये उस मुआहदे का ये हिस्सा था। दूसरा ये था, ये जो बहिर मुर्दार है, जिसको अपनाए बास्फोरस भी कहा जाता है, उसको इंटरनेशनल गुजरगाह यानी जो आलमी बैनुल अक़वामी जो जहाज़ होते हैं उनके लिए गुजरगाह भी करार दिया गया। और उसमें फिर तुर्की को ये पाबंद किया गया कि उससे गुजरने वाले जितने भी जहाज़ हैं, चाहे वो किसी भी मुल्क हैं, उससे तुर्की किसी किस्म का कोई टैक्स नहीं लेगा। आज भी उसी मुआहदे के तहत जो आबनाए बास्फोरस है ना, ये जो बास्फोरस के ऊपर जो पुल है, यानी तुर्की का वो हिस्सा जो एशिया में है और वो हिस्सा जो यूरोप में, उन दोनों को आपस में मिलाता है। तो ये जो मिलाने वाला जो पुल है, उसके नीचे से जो एक नहर गुजर रही है, जिसको आपने बास्फोरस कहा जाता है, वो बहिर मुर्दार का हिस्सा है। वहाँ से जो भी जहाज़ गुजरता है
ہے اس سے ترکی آج بھی کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں لیتا، وہ ایک انٹرنیشنل ٹیریٹری میں شامل کیا گیا اور وہاں سے وہ نہیں ہے۔ تو اس معاہدے کو 100 سال پورے ہو چکے ہیں۔ اب 100 سال پورے ہونے کے بعد بہت سی قیاس آرائیاں بھی کی جاتی تھی کہ اس کے بعد یہ معاہدہ ختم ہوگا تو ترکی وہاں سے گزرگاہ ترکی کے مکمل قبضے میں آئے گا اور پھر اس سے ٹیکس لے گا، اور ترکی جو ہے وہ اپنی معدنیات کو تلاش کر کے اس کو استعمال بھی کرے گا، اپنا آئل بھی نکالے گا، یہ ساری چیزیں ہیں۔ لیکن بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی وہ معاہدہ یہ جو لوزان کا معاہدہ تھا یہ ایک غیر میعاد تک یعنی ان لمیٹڈ ٹائم کے لیے تھا، اس کا کوئی 100 سال کا معاہدہ نہیں تھا۔ اس طرح کی بھی باتیں ہوتی ہیں، مختلف میں نے آرٹیکلز پڑھے ہیں، اس میں بعض لوگوں نے یہی بھی دعویٰ کیا ہے کہ اس معاہدے کے 100 سال پورے میں یہ 100 سال تک کے لیے نہیں تھا، غیر معینہ مدت تک کے لیے معاہدہ کیا گیا تھا۔ خیر طیب اردگان جو ہے اس نے پھر یہ جو سیکولر اسٹیٹ چلی آ رہی تھی، یہ جو مصطفیٰ کمال اتاترک نے جو ایک سیکولر اسٹیٹ کی بنیاد رکھی تھی، وہ پھر 1923 سے لے کے ابھی کچھ چند دہائیوں پہلے تک اسی طریقے سے سیکولر ہی تھا۔ پھر 90 کی دہائی میں طیب اردگان ایک اللہ کا بندہ اٹھتا ہے اور وہاں پہ وہ اسلام پسندوں کی حمایت سے پہلے استنبول کا میئر بنتا ہے، پھر اس کے بعد کرتے کرتے ملکی سیاست میں وہ حصہ لیتا ہے اور بالآخر وہ ملک کا سب سے بڑا لیڈر یعنی وزیر اعظم بن جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر وہاں سے ترک کے اندر جو سیکولر چیزیں تھیں یعنی سیکولرزم کے مطابق جو چیزیں تھیں ان کو آہستہ آہستہ ختم کرنے کی بھی کوشش کی ہے، لیکن ان کا جو آئین ہے وہ آج بھی سیکولر ہے۔ ابھی ایک خبر سامنے آ رہی ہے، ہمارے ایک بہت ہی پیارے بھائی ہیں زیاد چترالی صاحب، وہ اس طرح جو بین الاقوامی سیاست ہے اس کے اوپر بہت لکھتے بھی ہیں اور ایتھینٹک لکھتے ہیں، اس لیے میں ان کی اس چیز کو یہاں پہ کوٹ کر رہا ہوں۔ انہوں نے لکھا کہ ترک یہ جو ابھی طیب اردگان صاحب دوبارہ بھی جیت کے پھر 2028 تک کے لیے دوبارہ ان کو اقتدار ملا ہے، تو اس میں انہوں نے کچھ نئے اقدامات کرنے کا اسی وقت بھی اعلان کیا تھا۔ تو اس میں سے جو پہلی چیز سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے، نعمان نام کا جو ایک بندہ ہے جو آگ پارٹی سے تعلق رکھتا تھا، وہی جو ابھی نئی کابینہ بنی ہے، تو نئی کابینہ کے اندر ترک پارلیمنٹ میں وہ ان کو اسپیکر قومی اسمبلی جس طرح ہمارا تھا تو وہ قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں۔ تو انہوں نے یہ جو نعمان صاحب انہوں نے اعلان کیا ہے اپنا عہدہ سنبھالنے کے فوراً بعد کہ ہم پہلا جو پلان تھا اس کے مطابق کہا کہ پہلے ملک کے فرسودہ دستور یعنی سیکولر فرسودہ دستور کس کو کہا ہے، جو کمال اتاترک نے سیکولر اسٹیٹ کی بنیاد رکھی تھی، اس دستور کا خاتمہ ضروری ہے۔ یہی دستور مارشل لا کی راہ ہموار کرتا ہے، یعنی فوج جو جمہوریت کے اوپر جو ٹیک اوور کر جاتی ہے، جس طریقے سے 2016 میں ایک کوشش کی بھی گئی تھی، فوجی بغاوت ہوئی تھی، پھر وہ الحمدللہ ناکام ہوئی۔ تو انہوں نے کہا کہ بھی یہ جو سیکولر دستور ہے یہی دستور مارشل لا کی راہ ہموار کرتا ہے، نئے دستور کا مسودہ تیار کر کے پارلیمان میں پیش کیا جائے گا۔ مطلب جو ابھی طیب اردگان صاحب دوبارہ جیتے ہیں، اس کے بعد یہ جو 2023 کا جو ترکی ہے نا، اس کے بعد کچھ اور نئے اقدامات بھی کیے جا سکتے ہیں۔ پہلے صرف لوگوں کو ایک برین واش کیا گیا تھا، وہ اپنی اہلیہ کو سکارف کے ساتھ لے کے جاتے تھے، پھر اسلام پسند طبقے کو بہت ساری مطلب اس طرح کی چیزیں کی گئی، اقدامات کیے گئے جس سے اسلام پسند طبقہ جو ہے وہ آگے آ سکتا تھا، اور مدارس بھی بہت سارے کھولے گئے، مختلف دنیا کے ممالک سے نصاب لے کے جائے گئے، ہمارے پاکستان سے بھی بہت سی چیزیں اس طریقے سے انہوں نے اڈاپٹ کی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اصل چیز یعنی جس کی بنیاد پہ سیکولر اسٹیٹ قائم ہے، یعنی آئین، کسی بھی ملک کا جو آئین ہوتا ہے اس کا بنیادی چیز ہوتا ہے جس کے اوپر پورے ملک کا ڈھانچہ ہوتا ہے، تو اس سے متعلق جو یہاں پہ قومی ان کے اسپیکر اسمبلی ہیں نعمان صاحب، انہوں نے کہا کہ یہ جو دستور ہے یہ فرسودہ ہے، اس کی وجہ سے ملک کے اندر مارشل لا اور ڈکٹیٹرشپ کا جو ہے نا وہ راستہ ہموار ہوتا ہے، اب ہم ضروری ہو گیا ہے کہ اس دستور کو تبدیل کیا جائے۔ تو یہ ایک بہت بڑا پیغام ہے اور دنیا کے لیے بھی اور ترک مسلمانوں کے لیے بھی کہ طیب اردگان انشاءاللہ اب ترکی کے اندر بہت سی بڑی آئینی تبدیلیاں کرنے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے جو سیکولر قوانین تھے ان کو ہٹا کر انشاءاللہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اسلامی قوانین، جیسے ہمارے پاکستان کے اندر 73 کے آئین میں جو وہ کچھ شکیں شامل کی گئی تھیں اسلامی، اسی ترتیب سے وہاں پر ہو سکتا ہے کہ نیا آئین بنایا جائے۔ اگر مسودہ تیار ہوتا ہے پھر اس کو پارلیمنٹ میں پیش کیا جاتا ہے اور منظور ہو جاتا ہے اگر پارلیمنٹ سے، تو اس کے بعد پھر ترکی کا نیا آئین سامنے آ سکتا ہے۔ بھائی یہ میرے لیے آپ سب کے لیے خوشی کا مقام ہے، اور ہم دل سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ طیب اردگان اور ان کی جو رفقا، ان کی جو ٹیم ہے اس کو مکمل توفیق دے کہ وہ ترکی کو سیکولر اسٹیٹ سے دوبارہ ایک اسلامی ملک بنائے، اور اللہ کرے کہ یہ جو معاہدہ لوزان ہوا تھا یہ ختم ہو اور ترک جو ہے نا اپنی پرانی اس حیت میں آ جائے اور خود مختار بھی ہو جائے، اور دوبارہ سے جو خلافت عثمانیہ ہے اس کی بنیاد دوبارہ سے یا اس کی تجدید کے لیے کوششیں بھی کریں۔ تو یہ آج میرے لیے بہت خوشی کی خبر تھی، میں نے سوچا اس کے اوپر تھوڑی سی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو ویڈیو بنا کے بتاؤں، آپ کو بتاؤں کہ تو خلافت عثمانیہ کیا ہے، اس کی بنیاد کب رکھی گئی، پھر اس کے بعد یہ ترکی جو ہے خلافت عثمانیہ ٹوٹنے کے بعد ایک سیکولر اسٹیٹ کیسے بنا، کس نے بنایا، ساری چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ تو امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو آپ اس کا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اس سے متعلق اگر کوئی دیگر سوال ہے تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ